बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। सुसाइड इज़ नॉट एन ऑप्शन है। देखिए, एक कौम का जो सरमाया एसेट होता है ना, वो उसकी यंग जनरेशन होती है। तो जब यंग जनरेशन ठीक हो, पूरी कौम ठीक होती है। जब यंग जनरेशन बिगड़ जाती है तो उसका खमियाजा पूरी कौम को भुगतना पड़ता है। दुश्मन हमेशा इसी जनरेशन पे ज्यादातर अटैक करता है, फिजिकली या स्पिरिचुअली, दोनों तरह के अटैक। बज़ाहिर नाम के अच्छे होंगे लेकिन अंदर से खोखले होंगे, इस्लाम का कुछ पता ही नहीं होगा, ईमान उनके अंदर ना होने के बराबर होगा। और यही वजह है कि जवान इतने परेशान है, नौजवान नस्ल जो है वो सुसाइड कर रही है। वजह बहुत सारी है, मैं हर एक को इसी कैटेगरी में नहीं लाता, लेकिन एक ईमान है जो इंसान को मोटिवेट करता है प्रॉब्लम्स से लड़ने के लिए, प्रॉब्लम्स को फेस करने के लिए। ये ईमान ही है जो उसको मोटिवेट करता है इस चीज़ के लिए। इससे बड़ी मोटिवेशन मुझे नहीं लगता कोई और होगी। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें इस दौलत से नवाजा है, तो इस पे मेहनत करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि हम ईमान को मजबूत बनाएं। ठीक है, उसके बाद हमारा मकसद है वो है अल्लाह सुब्हानहू व तआला को राज़ी करना। अल्लाह सुब्हानहू व तआला को राज़ी करना बहुत आसान है, दीन बहुत आसान है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्ना दीन युस्रुन, दीन आसान है। जब दीन जिंदगी में आता है तो जिंदगी बहुत आसान हो जाती है। तो जब मकसद का पता नहीं होता कि मैंने क्या करना है जिंदगी में, मैं क्यों आया हूं दुनिया में, तो वो बंदा फिर लोगों को खुश करने के लिए जिंदगी गुजार रहा होता है, जिसके नतीजे में वो कभी लोगों को खुश नहीं कर पाता, क्योंकि ऐसा हो ही नहीं सकता। कोई ना कोई होगा जो आपसे नाराज होगा, जो आपकी बात से सहमत नहीं होगा, जो आपके खिलाफ होगा, जिसकी आपके साथ दुश्मनी हो, तो जिसके नतीजे में ये बंदा अपनी पूरी जिंदगी तलख बना देता है। हमेशा इसकी जहन में ये होता है कि अगर मैंने ये किया तो वो क्या कहेंगे, वो किया तो ये क्या कहेंगे। ठीक है, वो एक कहावत है कि सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग। तो ये सोच जो है ये इसकी जिंदगी को बहुत ही कठिन बना देता है। इसके बरक्स इस्लाम हमें इस सोच से आजाद करता है। अपने बस एक अल्लाह सुब्हानहू व तआला को राजी करना है, बाकी छोड़ो, लोग तो राजी नहीं होंगे। आप बस ये जहन में रखो कि बस मेरा यही मकसद है, मैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला को राजी करना है। उसके बाद बाकी मकासद कि मैंने कुछ अचीव करना है, मैंने ये एग्जाम क्वालिफाई करना है, मैंने डॉक्टर बनना है, मैंने इंजीनियर बनना है, या मैंने कुछ भी करना है, बाकी जो दुनियावी मकासद है, उसके लिए सबसे पहली बात जहन में ये रखनी है कि हम मेहनत करें, अपना बेस्ट दें, लेकिन रिजल्ट छोड़िए अल्लाह सुब्हानहू व तआला पे, क्योंकि रिजल्ट फ्यूचर हमारे हाथ में नहीं है। तो परेशानी तब स्टार्ट होती है जब हम फ्यूचर के बारे में सर्टन हो जाते हैं, श्योर हो जाते हैं, और पहले से जहन ये बनाना है कि रिजल्ट मेरे फेवर में भी हो सकता है और मेरे अगेंस्ट भी। तो उसके लिए अपने जहन को पहले से प्रिपेयर करना है। फिर आपके फेवर में हो तो नूरुन अला नूर, अल्हम्दुलिल्लाह। अब अगर आपके अगेंस्ट हो तो आपने जहन में ये रखना है कि इसमें ज़रूर कोई खैर होगी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान पाक में फरमाते हैं वअसा अन तकरहू शैअन वहुव खैरुल लकुम। कुछ चीज़ों को आप नहीं चाहते, वो आपको पसंद नहीं होती, लेकिन उसके पीछे एक खैर होता है, ठीक है, वो आप नहीं जान रहे होते, वो बस अल्लाह सुब्हानहू व तआला को पता होता है। तो इस चीज़ को मद्देनजर रखते हुए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारे लिए हमेशा सही चाहता है, खैर चाहता है, ठीक है, और इसलिए मैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हर एक फैसले से राजी हूँ। अल्लाह सुब्हानहू व तआला मेरे लिए गलत कभी नहीं चाहेगा। इसी तरह एक और चीज़ वो ये कि आज के दिन को जीना सीखें। हम आज के दिन को, प्रेजेंट को फ्यूचर और पास्ट के इन बिटवीन कुचल देते हैं। हमने अभी आज के दिन को जीना ही नहीं सीखा, या तो हम पास्ट में जी रहे होते हैं या फ्यूचर में जी रहे होते हैं, जिसके नतीजे में हम आज के दिन को कुचल देते हैं। इसलिए आज के दिन को जीना सीखें, पास्ट को छोड़े, वो अब वापस नहीं आने वाला, और फ्यूचर को छोड़िए अल्लाह सुब्हानहू व तआला पे,
کہتے ہیں نا وہ کہ ڈو یور بیسٹ اینڈ لیو دا ریسٹ ٹو اللہ سبحانہ و تعالی، تو ایسا کرو۔ اسی طرح ایک اور چیز وہ یہ کہ صبر کرنا سیکھیں۔ ابھی زیادہ ٹائم نہیں ہو گیا ماہ رمضان کو ختم ہوتے ہوئے، ہم ماہ رمضان میں ہر دن بھوک کی شدت برداشت کر کے، پیاس کی شدت برداشت کر کے، باقی تھکاوٹ، باقی تکالیف برداشت کر کے اس امید سے وہ دن گزار رہے ہوتے تھے کہ افطار کا وقت آئے گا، مغرب کی اذان ہوگی، ٹھیک ہے، یعنی آسانی آئے گی۔ اس کے لیے ہم پر امید ہوتے تھے ہمیشہ۔ تو یہی درس جو ہے اپنی پوری زندگی میں اپلائی کرنا ہے کہ کوئی بھی مشکلات آئے، کوئی بھی تکلیف آئے، اس کے بعد ضرور آسانی بھی ہوگی۔ ان مع العسر یسرا، بے شک مشکلات کے بعد آسانی ہے، یہ اللہ سبحانہ و تعالی کا فرمان ہے۔ اس طرح سے صبر کرنا سیکھیں، مضبوط بنیں۔ بزدل، میری سمجھ میں یہ نہیں آ رہا کہ ہم کب سے اتنے بزدل ہو گئے۔ ہم سب سے پہلے الحمدللہ مسلمان ہیں، اس کے بعد ہم کشمیری ہیں، ہم نے صدیوں سے لڑ کر جیا ہے۔ یہ بزدلی ہم میں کیوں آ گئی؟ ہم کیوں اتنے بزدل بن گئے؟ معمولی عجیب عجیب نیوز آ رہی ہے۔ آج کچھ دیر پہلے میں نے دیکھا کہ ایک بچے کو ماں نے پب جی کھیلنے سے روکا اور وہ بندہ گیا اور ہی کمیٹڈ سوسائڈ۔ تو اس میں پیرنٹ بھی انوالو ہے، پیرنٹس کی بھی بہت سی کوتاہیاں ہیں۔ ہم پیرنٹس آج کل بالکل چھوڑتے ہیں، پھر بچوں کو یہ گیجٹس دیتے ہیں، پھر بالکل بھی پرواہ نہیں کرتے کہ وہ کیا دیکھ رہے ہیں، کہاں جا رہے ہیں، بالکل بھی اس کی پرواہ نہیں ہے۔ پھر جب یہی بچہ ایڈکٹ ہو جاتا ہے ان گیمز کا، سوشل میڈیا کا، پھر وہ جب ان سے چھڑانا چاہتے ہیں تو وہ پھر اپنی زندگی بھی ختم کر دیتا ہے ان چیزوں کے پیچھے۔ اسی طرح سے ایک اور چیز وہ یہ کہ یہ جو ویڈیوز ہیں نا جو یہ بناتے ہیں سوسائڈ سے پہلے، ان کو پلیز اپلوڈ نہ کریں۔ اب اگر کسی نے کی ہے تو شیئر نہ کریں، اس سے ڈپریسڈ لوگوں کو آسانی ملتے ہیں، وہ موٹیویٹ ہو جاتے ہیں اسے سوسائڈ کرنے کے لیے۔ اسپیشلی جو ٹین ایجرز ہیں، ٹین ایجرز میں ایک چیز یہ ہے کہ وہ جب دیکھتے ہیں کہ کسی چیز سے لوگوں کی اٹینشن ملتی ہے، سمپیتھی ملتی ہے، تو وہ اس چیز کو فالو کرتے ہیں۔ اینڈ ریزلٹ کیا ہوگا اس کا؟ دے ڈونٹ کیئر اباؤٹ دیٹ۔ بس وہ چیز، وہ اٹینشن، وہ سمپیتھی حاصل کرنے کے لیے کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ تو جس کے نتیجے میں یہ سوسائڈ کیسز بہت سارے بڑھ گئے۔ اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ سوشل میڈیا پہ یہ چیزیں وائرل ہو گئی، لوگوں نے ان کو سمپیتھی دی۔ یہ حرام کام ہے، سوسائڈ حرام کام ہے، یہ ہم نے جاننا ہے سب سے پہلے، اور حرام کام کو اپریشیٹ کبھی نہیں کر سکتے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنازہ نہیں پڑھایا سوسائڈ کرنے والے کا، باقیوں کو دی اجازت کہ پڑھ سکتے ہو، لیکن خود نہیں پڑھایا، تاکہ لوگ اس حرام کام کو نارمل نہ سمجھے۔ یہ حرام کام ہے، ہاں وہ ایک الگ چیز ہے کہ سچویشن ڈیفرنٹ ہوتی ہے، لیکن بہرحال سوسائڈ از حرام۔ اوکے، تو یہ کچھ چیزیں میں نے بہت مختصراً ان کو جمع کرنے کی کوشش کی۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ ویڈیو زیادہ لمبی ہو جائے، تو امید ہے کہ یہ چیزیں ہمیں فائدہ دے گی انشاءاللہ۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں صبر عطا کرے اور ہمیں صحیح طریقے پر دین کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا کرے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔